अस्सलामु अलैकुम। लो जी, ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई। आधी रात की न्यूज़ आ गई। आधी रात को रोला पड़ गया, एक कोई रोला पड़ गया। इमरान सारा वड़ गया बिल्कुल। इमरान खान रोला पड़ गया जी, रोला पड़ गया। अमीन गंडापुरी आधी रात को उठ के जनाब उन्होंने तकरीर कर दी है और वहाँ ये उमर अयूब और सारे जलसा गाह की तरफ पहुँच गए। इट खड़का हो गया, पुलिस का लाठी चार्ज हो गया। पुलिस ने सारी चीज़ें संभूल के इनकी जनाब ले गए हैं और थाना तरनौल में ले गए हैं। उन्होंने थोड़ा सा झगड़ा, मैंने आपको थोड़ा सा पहले बताया था, उन्होंने कहा था कि मंडी मवेशियों वाली साइड पे आप करें, जलसा करें। तो वो जो समझौता समझौता है वो कह रहे थे नहीं जी असी तो इत्थे ही करना है। इनकी जो अकड़ है ना, जिद, सर जी इनकी गर्दन से सरिया एक दफ़ा निकालें। क्यों नहीं इमरान खान की गर्दन से सरिया निकल रहा? क्योंकि देखें आज भी वो जेल में कह रहा है कि मैं चेयरमैन ऐब तुम्हें जेल में डालूंगा। वाह भाई वाह, तुम्हें जेल में डालूंगा। ये सरिया इनकी गर्दन से नहीं निकलता। ये जब भी बात करते हैं तुम्हारे मुल्क बाप का मुल्क है, हमने जलसा करना है, इमरान खान का मुल्क है, हमने छुड़वा के लाना है, हमने अडयाला जेल पे हमला करना है, हमने ये इनको ना ये बात प्यार वाली समझ ही नहीं आती। छोटी सी बात थी कि वो मेरा ख्याल है कोई 100 गज का भी फासला नहीं होगा। उन्होंने कहा जी ये मंडी, जहाँ मंडी लगती है मेला मंडी मवेशियाँ, वहाँ पे आप जलसा करें। उन्होंने कहा नहीं जी हम यहाँ करेंगे। वो ऐसे सामने नज़र आ रही थी सारी चीज़ें, लेकिन अब रोला पड़ गया है। अब जनाब पुलिस आई है, इनका सामान साउंड सिस्टम और वो 2 ट्रक वगैरह ये लेके आए थे उमर अयूब और कोई फैसल अमीन वगैरह। तो वो पुलिस जनाब आई है और उन्हें साड़े पकड़ के तो वो तरनौल थाने में ले गए हैं। उन्होंने कहा जी इत्थे तुसी जलसा नहीं करोगे, आपको जलसे की इजाज़त दूसरी जगह पे दी गई है। लेकिन ये फितना डालना चाहते हैं सर, ये जो सुबह इन्होंने जलसा करना है ना, ये बहुत बड़ा फितना है। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, इनका प्रोग्राम फाइनल यही है कि हमने इमरान को जेल से ज़बरदस्ती लेके KPK ले जाना है और KPK से हमने अफ़गानिस्तान पहुंचाना है तालिबान के पास। ये मैं आपको बता दूं, इसलिए ये प्रो तालिबान है, इसलिए इसको वाइस चांसलर का इलेक्शन भी नहीं लड़ने दिया जा रहा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का, क्योंकि ये प्रो तालिबान है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है, आधी रात को उठ के यही गंदे मुंदे कपड़ों में अमीन गंडापुरी ने कहा है कि मैं आ रहा हूँ, मैं अपने साथ कंटेनर भी ला रहा हूँ, मैं अपने साथ करेने भी ला रहा हूँ, मैं अपने साथ साउंड सिस्टम भी ला रहा हूँ, मैं जलसा भी करूँगा, किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। और उसके बाद मैं थाने जाऊँगा, थाने से अपने हाथों से मैं सारा जो लूटा हुआ सामान है वो वापस लेके आऊँगा। ये उसकी ज़बान है। मैं कहता हूँ इनको अगर ना इनको पहले दिन से ही काबू किया होता ना, तो इनकी ज़बान कैंची की तरह ना चलती, ये बिल्कुल ठीक हो जाते। ये सब हमारी हुकूमत का कसूर है कि वो बात ही गुंडागर्दी से करते हैं। अभी तो तेरे भाई कल वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं अमीन गंडापुरी, आ सही फिर तू। मैं कहता हूँ पंजाब हुकूमत कहे कि तू आ सही, ऐसे मुंह पे हाथ फेर के ना कहे कि तू आ जलसा करके दिखा। ये खुद ढीले हुए पड़े हैं कि कोई गल नहीं जी जलसा करो, हमने ये नक्शा बना दिया है, इसके मुताबिक चलो, ये करो वो करो, ये सारी बातें वो कर रहे हैं। और अब आधी रात को ये सारे वहाँ पे पुलिस के साथ आंख मचोली कर रहे हैं, लड़ाई झगड़े कर रहे हैं। और उन्होंने ऐलान कर दिया है कि सारे लोग इस्लामाबाद पहुँचो, जिस तरीके से भी पहुँचते हो। मैं आपको बता रहा हूँ इनका फाइनल प्रोग्राम यही है, अडयाला जेल पे हमला करके इमरान खान को छुड़वाना। ये आप नहीं मान रहे ये मेरी बात। एक उन्होंने गेट तोड़ के देख लिया है कि एक मामूली सी गाड़ी से गेट तोड़ गए, तो ये कंटेनर लाएंगे तो कंटेनर से तो दीवार भी गिर सकती है। ये उनको फिर ये काबू करेंगे। इनको इजाज़त देनी नहीं चाहिए थी। बिल पास हुआ है, इरफान सिद्दीकी ने कहा है हम इस्लामाबाद जलसा नहीं होने देंगे, और आज़म नज़ीर तारड़ कहता है नहीं नहीं इनको जलसे की इजाज़त है। क्यों उन्होंने ये कहा है? किस लिए जलसा हो, मुझे ये बताएं, जलसा किस लिए हो? कोई इलेक्शन हो रहे हैं, कोई कैंपेन का ज़माना है? इमरान छुड़वाओ जलसा, ये जलसा है इमरान रिहाई जलसा। ये जलसा नहीं होने, इसकी इजाज़त ही नहीं होनी चाहिए।
اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. یہ جو ہے نا یہ بڑے دیدہ دلیر ہو گئے ہیں. آدھی عدلیہ ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے اور اب یہ سامنے آتے بھی نہیں ہیں. یہ جب ڈر کے باتیں کرتے ہیں نا، ڈر کے یہ ایسے باتیں کریں، ایسے کر کے باتیں کریں، پھر ان کا جو ہے نا وہ مسئلہ حل ہو. یہ کہتے ہیں نہیں سانو تو پتہ ہی نہیں یار ٹرک کون لے گیا. اب ان سے پوچھا جائے گا نا اعظم وزیر تارڑ سے یا وزیر داخلہ سے، ٹرک سانو تو نہیں پتہ، چلو پتہ کر کے بتاتے ہیں. انہوں نے کہا جی نہیں ہم لے کے گئے ہیں، ہم ادھر نہیں کرنے دیتے. یہ دھڑلے والی زبان کیوں نہیں استعمال کرتے؟ آج کیا ہوا ہے، ایک پی ٹی آئی کی ایک عورت جس نے نادرا کا ایک سرونگ جرنل نادرا کا چیئرمین بنایا ہوا تھا اور وہ ڈیوٹی دے رہا تھا، نادرا کا چیئرمین تھا منیر، اور اس کو آج عدالت نے کہا جاؤ یو آر نو مور جرنل، یو آر نو مور چیئرمین وابڈا نادرا. یہ دیکھیں یہ حالات ہیں ان کے. کیوں کہ ان گورنمنٹ نے کوئی کام دا وکیل اسے کھڑا ہی نہیں کیتا. اس طرح سے یہ ساری چیزیں ان کو مل رہی ہیں. تو میں سر جی ان کو کہہ کے تھک گیا ہوں. یہ اگریسو نہیں ہے، وہ حملہ عمران کرتا ہے، جیل میں بیٹھ کے کر رہا ہے. اب ہم کیا کریں؟ مجھے یہ بتائیں کہ ان کو کیسے ان کو ہمت دلائیں. شہباز شریف کو خاص طور پہ بالکل نہیں ہے. یقین کرو اتنا ڈرپوک آدمی ہے نا شہباز شریف، میں آپ کو کیا بتاؤں. کاش مریم نواز وزیر اعظم ہوتی تو پھر میں دیکھتا کہ کیسے جلسوں کی اجازت ہوتی ہے. یہ کبھی کیا کہتے ہیں، کبھی منتیں کر رہے، رانا ثناءاللہ منتیں کر رہے ساڑے نال مذاکرات تے کرو. وہ کہتے نہیں تسی چور ہو اسی نہیں کرنا. کہتے نہیں اسی چور نہیں ہے بھائی جان، ساڑے نال ملاقات تے کرو. پھر سپیکر کون ہے؟ نون لیگ کا ہے نا، اس نے بلایا ہے آؤ جی اسمبلی میں بلایا، آؤ جی مذاکرات کرو. یہ پتہ نہیں کیا کرنا چاہتے ہیں یہ ملک کو، پھر اس کے حوالے کرنا چاہتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں وہ دوبارہ آہستہ آہستہ اپنے پنجے گاڑ رہا ہے. زیرو ہو گیا تھا، خدا کی قسم زیرو ہو گیا تھا عمران. جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی نا، شہباز شریف کی نالیکیوں کی وجہ سے وہ 50% ہو گیا، اور اب پھر نالیکیاں کر رہے ہیں، پھر اس کے جو ہے نا فیصد کے نمبر بڑھ رہے ہیں. یہ اس طریقے سے حکومتیں کرتے ہیں آپ. وہ آپ اس سے ایک اندازہ لگا لیں. میں آپ کو نواز شریف ایک جلسے میں تقریر کر رہا تھا تو شہباز شریف سٹیج پہ بیٹھا تھا. نواز شریف کہہ رہا تھا چپ کرو میں نے ضروری بات کرنی ہے. تو یہ شہباز شریف کیا کہہ رہا تھا، یعنی کہ یہ بھائی کہہ رہا ہے، نواز شریف کہہ رہا ہے چپ کرو میں نے ضروری بات کرنی ہے، تو شہباز شریف کہہ رہا ہے نہیں نعرے لاؤ. تو یہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے. آپ رانا ثناءاللہ کو بھیج کے کہتے ہیں چپ. یہ کیسے؟ پھر مجھے بتائیں یہ ہم کیا کریں؟ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی. آپ سے نہیں حکومت چل رہی، مجھے لگتا ہے آپ سے حکومت نہیں چل رہی. یا تو نواز شریف صاحب کو آنا پڑے گا. بھائی کلیئر کٹ آپ کے بڑے مسئلے ہیں، بہت ذرا مسئلے ہیں. آپ اس پی ٹی آئی کے اندر مردہ گھوڑے کے اندر جان ڈال رہے ہیں جو مر چکا تھا. تو بہرحال جی اٹ کھڑکا شروع ہے اور ترنو وہاں سے وہ ہٹا دیا گیا ہے. اب جلسہ وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے کرنا ہی کرنا ہے اور حملہ کرنا ہے، اور وہ ان کے میسج میں نے پڑھے ہیں ڈیٹیل سے. وہ کہہ رہے ہیں جی اڈیالہ جیل پہ ہم نے جانا ہی جانا ہے. اور اس بات کا اعلان وہ کر کے وہ چلا گیا تھا، کیا نام، حماد اظہر. اس نے کہا تھا ہم اڈیالہ جیل جائیں گے ہم اڈیالہ جیل. تو وہ اڈیالہ جیل بھی جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ اپنے انتظامات خود ہی کر لیں. انہوں نے اڈیالہ جیل نہیں، ایسے آ گیا نا جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ پورے پاکستان سے آؤ. آپ یقین کریں ان کے ذہن میں وہی ہے. یہ پہلے بھی 9 مئی کیا ہے، 9 مئی ایک انقلاب کا انہوں نے طریقہ بنایا تھا. عمران خان نے کہا تھا کہ انقلاب لانا ہے 9 مئی کو، وزیر اعظم ہاؤس پہ قبضہ کرنا ہے 9 مئی کو، پارلیمنٹ پہ قبضہ کرنا ہے 9 مئی کو، اور فوج کو قابو کرنا ہے 9 مئی کو. وہ تو فیل ہوئے ہیں. کاش اس وقت شہباز شریف وزیر اعظم نہ ہوتے. میں کہتا ہوں کوئی بھی بن جاتے، مولانا فضل الرحمان بن جاتے. انہوں نے اس کو نپ کے رکھنا تھا کہ ایک مرے ہوئے گھوڑے کو انہوں نے دودھ پلا کے، انہوں نے گھاس ڈال کے، انہوں نے ایک سانپ کو دودھ پلا کے پھر زندہ کر دیے.
افسوس ہے، مجھے افسوس ہے۔